बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज 7 नवंबर 2024 बरोज़ जुमेरात सऊदी अरब की शाम तक की अहम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। रोनाल्डो के साथ मुआहिदा करने में अल हिलाल की दिलचस्पी। मगरबी मुबस्सिरीन ने कहा, अल हिलाल क्लब स्टार फुटबॉलर रोनाल्डो के साथ नए सीज़न के मुआहिदा करने के लिए दिलचस्पी रखते हैं। सबक वेबसाइट के मुताबिक क्रिस्टियानो रोनाल्डो का रवां सीज़न के अख्ताम तक अल नसर क्लब के साथ मुआहिदा है। ताहम अल नसर की इंतजामिया ने अभी तक मुआहिदे की तोसी जो है वो नहीं की है। मुबस्सिरीन का कहना है कि अल हिलाल क्लब की इंतजामिया स्टार खिलाड़ी नेमार के साथ एग्रीमेंट की तोसी नहीं करना चाहती, खास तौर पर जबकि वो दोबारा जख्मी हुए हैं। अल हिलाल क्लब की इंतजामिया का ख्याल है कि रोनाल्डो नेमार का बेहतरीन जो मुतबादिल है वो हो सकते हैं। कितने गैर मुल्की जो है उनको अब तक प्रीमियम इकामा जो है वो जारी किया जा चुका है। जो प्रीमियम इकामा सेंटर के जिम्मेदारान का कहना है कि सऊदी अरब में मुकीम जो है 14 मुल्कों से ताल्लुक़ रखने वाले 38 कारोबारी अफराद को प्रीमियम इकामा जो है वो जारी किया जा चुका है। सरकारी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक रियाद में छोटी और दरमियाने दर्जे की कंपनियों की अथॉरिटी मंशात की जानब से मुनक़दा बेबान 24 कॉन्फ्रेंस में मजीद कहा गया कि जिन गैर मुल्कियों को प्रीमियम इकामा जारी किया गया है वो मालियाती और मसनूई ज़हानत के शोबे से ताल्लुक़ रखते हैं। कारोबारी अफराद को प्रीमियम इकामा देने का मकसद सऊदी अरब में बैरूनी सरमायाकारी में इजाफा और मुआशत को मजीद बेहतर बनाने के लिए मुतनव्वे ज़राए को फ़रोग़ देना है। वाज़ेह रहे, रियाद में होने वाली कॉन्फ्रेंस बेबान 24 का उन्वान आलमी सतह पर बेहतरीन मौक़े रखा गया है, जिसमें ताजिर, सरमायाकार और माहिरीन को मदऊ किया गया है जो सऊदी अरब में अपने कारोबारी तजर्बात पर रोशनी डालते हैं। ख्याल रहे कि प्रीमियम इकामा सेंटर की जानब से सऊदी अरब में रहने वाले सरमायाकार, सनतकार, ताजिर और मुनफरद पेशों से ताल्लुक़ रखने वालों के लिए प्रीमियम इकामा की सहूलत फराहम की गई है। ये 7 इक़साम पर मुश्तमिल है, जिनमें गैर मामूली सलाहियत के हामिल गैर मुल्की इन्वेस्टर, इंडस्ट्रियलिस्ट, जायदाद खरीदने वाले शामिल हैं जो प्रीमियम इकामा सेंटर की शराइत पूरा उतरते हैं। वो इस कैटेगरी के लिए इकामा के पोर्टल पर दरख्वास्त दे सकते हैं, जिसका जायजा लेने के बाद परमानेंट या महदूद मुद्दत के लिए प्रीमियम इकामा जो है वो जारी किया जा सकता है। मक्का मुकरमा आज गर्म तरीन दिन और अलसूदा सरद तरीन इलाका। महकमा मौसमियात ने कहा कि आज जो है वो जुमेरात को मक्का मुकरमा मुल्क का गर्म तरीन शहर होगा, जबकि दर्जा हरारत 26 सेंटीग्रेड रहेगा। सबक वेबसाइट के मुताबिक महकमे ने कहा मुल्क का सरद तरीन इलाका अलसूदा है, जहाँ टेम्परेचर 7 डिग्री है। महकमा मौसमियात ने कहा गर्म तरीन शहरों में मदीना मुनव्वरा और जद्दा है, जहाँ दर्जा हरारत 35, जबकि वादी अलदवासिर और यम्बो में 34 डिग्री रहेगा। इसी तरह सरद तरीन इलाकों में अलकरियात और तरीफ है, जहाँ 11 डिग्री रहेगा, जबकि अबहा और अरर में 13 डिग्री होगा। महकमे ने बताया कि आज हायल, तबूक, अलजौफ और शुमाली हदूद रीजन में दरमियाने दर्जे की बारिश होगी, जबकि जज़ान, नसीर, मक्का और अलबाहा में हल्की बारिश होगी। जनूबी इलाकों में सुबह के वक्त धुंध छाई होगी, जबकि यही कैफियत कसीम रीजन के बाद इलाकों में भी होगी। लेबनान की मदद के लिए सऊदी अरब से 20वां त्यारा आज जुमेरात को बेरूत पहुंच गया। सबक वेबसाइट के मुताबिक रियाद के किंग खालिद इंटरनेशनल एयरपोर्ट से बेरूत की रफीक हरीरी एयरपोर्ट के लिए रवाना होने वाले त्यारे में मुख्तलिफ इमदादी सामान मौजूद है। इंतजामिया ने कहा त्यारे में ग़िज़ाई अशिया के अलावा तिब्बी सामान, कंबल, खेमे और स्लीपिंग बैग्स हैं। वाज़ेह है कि खादिम हरमैन शफ़ैन शाह सलमान बिन अब्दुल अज़ीज़ और वली अहद की हदायत पर लेबनानी अवाम के लिए फ़ज़ाई पुल कायम किया गया है। महकमा नज़ाहा की कार्रवाइयाँ, करोड़ों रियाल गबन और रिश्वत पर कई अफराद गिरफ्तार कर लिए गए। इदारा इंसदाद बदउनवानी नज़ाहा ने मुख्तलिफ माली जुराइम पर सरकारी इदारों के एहलकारों और गैर मुल्कियों को हिरासत में लेकर उनसे तहकीकात का आगाज़ कर दिया। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक एंटी करप्शन की टीमों ने कौमी सलामती के इदारे और सऊदी सेंट्रल बैंक के ताउन से सऊदी शहरी खालिद इब्राहिम अल जरीवी को हिरासत में लिया, जिस पर इल्ज़ाम है कि उसने बैंक के एहलकार के साथ मिलकर जो है एक जो बैंक के साथ गबन किया है और जो जालसाजी के जरिए 49 करोड़ 30 लाख रियाल जो है वो लूटे हैं। मुल्ज़िम ने बैंक के एहलकार के ताउन से भारी लोन, जाली जायदाद की डॉक्यूमेंट जमा करा के लिया। इसके अलावा उसने मुख्तलिफ इन्वेस्टिंग जो डॉक्यूमेंट थे वो भी जमा करवाए, जबकि उसके साथ ही बैंक मुलाजिम ने जाली डॉक्यूमेंट की तस्दीक करते हुए भारी लोन मंजूर कर लिया। मुल्ज़िम ने अपने जुर्म को छुपाने के लिए रिश्तेदारों के नाम पर फर्जी ज़मीनें खरीदी और मुल्ज़िम को बैरून मुल्क रकम की मुंतकली की कार्रवाई में मदद करने पर महकमा जवाजात के 3 एहलकारों को भी गिरफ्तार किया गया, जिन्होंने मुल्ज़िम से भारी रकम लेकर सिस्टम में उसका एग्जिट एंट्री ज़ाहिर नहीं होने दिया। बदउनवानी के दूसरे मुकदमे में रियाद में सऊदी शहरी
مصری محمد غازی اور 2 یمنی عبد المالک احمد قائد اور عبداللہ عبدہ کو گرفتار کیا گیا، جن پر الزام ہے کہ انہوں نے جدہ پورٹ پر آنے والے تمباکو کے کنٹینرز پر عائد 72 لاکھ ریال کی ڈیوٹی کو ادا کرنے کی بجائے سعودی کو 14,99,000 ریال دیے، جس نے ملی بھگت سے امپورٹ کے کاغذات میں تمباکو کی مصنوعات کو ٹیشو پیپر ظاہر کر دیا۔ مذکورہ کارروائی کا انکشاف ہونے پر نزاہا کی ٹیم نے کسٹم اتھارٹی کے اہلکاروں کے ساتھ گودام پر چھاپہ مارا، جہاں سے بھاری مقدار میں تمباکو برآمد کر لیا گیا۔ تیسرے کیس میں سوڈانی شہری کو گرفتار کیا گیا، جس نے جدہ پورٹ سے 4 ٹن تمباکو غیر قانونی طریقے سے کلیئر کرانے کے عوض ایک گاڑی اور 20,000 ریال ابتدائی قسط کے طور پر دیے، جبکہ مجموعی طور پر اس نے 80,000 ریال دینے تھے تاکہ تمباکو کی مصنوعات پر 17,50,000 کی جو ڈیوٹی ہے اس سے بچا جا سکے۔ چوتھے بدعنوانی کے مقدمے میں الجوف میونسپلٹی کے اہلکار کو، جو کہ 11ویں گریڈ کا ملازم ہے، ایک یمنی سرمایہ کار کے ساتھ مل کر کانٹریکٹنگ کا کانٹریکٹ دلوانے پر گرفتار کیا گیا ہے۔ اس نے 80 لاکھ ریال وصول کیے ہیں۔ مصری کے ہم وطن قاتل کو سزائے موت دے دی گئی۔ وزارت داخلہ کا کہنا ہے کہ مصری کے ہم وطن قاتل کی سزائے موت پر ریاض ریجن میں عمل درآمد کر دیا گیا۔ سرکاری خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق وزارت داخلہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ ریاض میں مقیم مصری باشندے ناصر علی کا اپنے ہم وطن بکر عید عبدالسمی سے کسی بات پر جھگڑا ہو گیا تھا۔ دونوں میں جھگڑا اتنا بڑا کہ غصے میں آ کر ناصر علی نے اپنے دوست کو تیز دھار آلے سے حملہ کیا، جس سے وہ جاں بحق ہو گیا۔ واردات کی اطلاع ملتے ہی پولیس نے لاش تحویل میں لے کر کارروائی کا آغاز کیا۔ ملزم کو پکڑ کر پروسیکیوشن کے حوالے کیا گیا، جہاں پھر اس کا مزید تفتیش کی گئی۔ اس کے بعد جو تحقیقاتی ٹیم ہے اس نے اس کا چلان کرمنل کورٹ میں جمع کرایا، جہاں سے تمام شواہد کی بنیاد پر عدالت نے سزائے موت کا حکم جاری کیا۔ آکسفورڈ یونیورسٹی جو ہے اس میں ذہین سعودی طالبہ کے لیے اسکالرشپ۔ کنگ عبدالعزیز یونیورسٹی کے کالج آف سائنس کی طالبہ لانا العباسی کو آکسفورڈ یونیورسٹی میں روڈز ٹرسٹ کی جانب سے سعودی عرب کے پہلے خلائی توسیعی تحقیقی پروگرام کے لیے اسکالرشپ دی گئی ہے۔ آج نیوز کے مطابق انہوں نے کہا اسکالرشپ میں شامل ہونے کا خیال 5 سائنسی ریسرچ تک پہنچنے کے بعد ہوا۔ اس میں فلک تحقیقی پروگرام کا قیام اور انتظام شامل ہے، جو سعودی عرب میں اس شعبے میں پہلا توسیعی حقیقی پروگرام ہے۔ سعودی وزیر دفاع سے پاکستان کے آرمی چیف کی ملاقات۔ سعودی وزیر دفاع شہزادہ خالد بن سلمان بن عبدالعزیز آل سعود سے ریاض میں بدھ کے دن جو ہے پاکستان کے آرمی چیف جنرل عاصم جو منیر ہیں، انہوں نے اپنے وفد کے ساتھ ملاقات کی ہے۔ سعودی خبررساں ایجنسی ایس پی کے مطابق ملاقات میں دونوں برادر ملکوں کے مابین قدیم تاریخی تعلقات کے تناظر میں عسکری اور دفاعی باہمی دلچسپی کے دیگر امور پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ ملاقات میں سعودی نائب وزیر دفاع شہزادہ عبدالرحمن بن محمد بن عیاف، چیف آف جنرل اسٹاف جنرل فیاض بن حامد الرویلی، معاون وزیر دفاع انجینئر طلال بن عبداللہ العتیبی اور وزیر دفاع کے دفتر کے ڈائریکٹر جنرل ہشام سیف بھی موجود تھے۔ دوسری جانب جو پاکستان ہے، ان کے آرمی چیف کے ساتھ جو وفد میں سفیر پاکستان احمد فاروق، آرمی چیف کے جو سیکرٹری میجر جنرل محمد جواد طارق اور پاکستانی جو سفارت خانے میں تعینات ملٹری اتاشی جو ہیں ان کے بریگیڈیئر جنرل محمد عاصم بھی موجود تھے۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام جو ہے وہ 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔